आज भी मैं दो नकात आपके सामने रखूँगा कि मोबाइल कैसे हमारी ज़िंदगियों पर असरअंदाज हो रहा है। इसमें पहली बात जिसको टाइटल मैंने दिया है सैटन्स नथिंग स्ट्रैटेजी, इसकी मैं तफसील आपको बताऊंगा। अक्सर ऐसा होता है जब आप काम से थके हों, आप फेसबुक खोल लेते हैं और उसको खोलने का मकसद आपका ये होता है कि आप अपनी पोस्ट के लाइक्स देख सकें, कमेंट्स देख सकें, लेकिन अचानक कोई वायरल वीडियो आपके सामने आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, कब्र से आवाज़। तो ये एक ऐसा टाइटल है जो आपको अपनी तरफ खींचता है। आप उस वीडियो को देखते हैं, फिर उसके नीचे लोगों के कमेंट्स क्या हैं आप उसको देखते हैं, एक के बाद दूसरी वीडियो, तीसरी वीडियो, आखिरकार ये सिलसिला चलता रहता है और कई घंटे यूं ही गुजर जाते हैं और आप एक वीडियो के बाद दूसरी वीडियो, तीसरी वीडियो देखते रहते हैं। जब ये सिलसिला ख़त्म होता है, आपके सामने कोई ऐप आ जाती है। हो सकता है ये किसी नए कीबोर्ड की ऐड हो, ये कीबोर्ड आप डाउनलोड करें, ये बड़ा अट्रैक्टिव है, या इस तरह की चीज़ें उसमें शामिल हो सकती हैं। जब आप ये कर लेते हैं, उसके बाद कोई न्यूज़ आपके सामने आ जाती है, किसी सेलिब्रिटी की हो सकती है, कोई सियासत के मुतालिक हो सकती है, और यूं ही आप कई घंटे मोबाइल पर गुजारते जाते हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, फिर आपके किसी दोस्त की फैमिली पिक्चर्स आपके सामने आ जाती हैं, वो अपनी फैमिली के साथ कहीं वेकेशन पर गया है, और बहुत सारी बातें ऐसे ही आपके सामने अनफोल्ड होती रहती हैं। इतना वक्त गुजारने के बाद जब हम ये सवाल करते हैं कि मुझे इससे रूहानी फ़ायदा क्या हुआ है, मैं क्यों इतना वक्त सोशल मीडिया पर स्क्रीन को देखने के लिए गुजार रहा हूँ। एक किताब है स्क्रूटेप लेटर्स, ये C.S. लुइस की किताब है। उसमें दो डीमंस, एक बड़ी मैच्योर और एक छोटी डीमन होती है, उनकी गुफ्तगू हो रही होती है। तो वो अपनी गुफ्तगू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, नथिंग सैटन्स स्ट्रैटेजी। ये शैतान की एक स्ट्रैटेजी है जिसको वो इस्तेमाल करता है। इससे मुराद ये है, ये इब्लीस का एक ऐसा दाव है जिसमें शैतान इंसान की आखिरी उम्र में उसे ऐसी हालत में ला छोड़ता है जिसमें जब वो अपनी गुजरी ज़िंदगी को देखता है तो पछताने के अलावा कोई और चारा नहीं होता, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी के कई बेहतरीन साल ज़ाया किए होते हैं। तो ऐसे ही शैतान मोबाइल को इस्तेमाल करते हुए आपकी क्यूरियोसिटीज़, उनको वो हवा देता है, उन्हीं को यूज़ करता है, और आप की जो ज़िंदगी, आपका वक्त है, बेहतरीन हिस्सा वो आप मोबाइल पर लगा देते हैं। टाइम इज़ लाइफ। जब आप टाइम को वेस्ट कर रहे हैं तो आप लाइफ को वेस्ट कर रहे हैं। आपने देखा कभी आप कुछ कर भी नहीं होते लेकिन फिर भी आप हमेशा इतने मसरूफ़ रहते हैं, आपको मोबाइल ने मसरूफ़ रखा हुआ है। हम इसकी वजह से कुछ इस पर कर भी नहीं होते, ऐसे ही बहुत सारी चीज़ों को देखते रहते हैं। हम बहुत सारी ज़रूरी बातों को वक्त नहीं दे पाते। जैसा मैंने आपको बताया कि एक चीज़ देखी जाती है, उसके बाद दूसरी, तीसरी, और ऐसे ही अनचेक्ड डिजिटल एपिटाइट्स जो हमारी होती हैं, हम उनको असुदा करने की कोशिश करते रहते हैं। और सब कुछ करने के बाद कोई 4-5 घंटे फेसबुक, यूट्यूब पर गुजारने के बाद कभी अपने आप से सवाल करें, मैंने क्यों गुजारे। पिछले दिनों मेरे लिए एक प्रॉब्लम बन गई। एक चैनल था स्लैप्ड हैम, उसमें वो ऐसी वीडियोस दिखाते जिसमें ईवल स्पिरिट्स, गोस्ट, उनको कैप्चर किया हुआ होता था, और मैंने फ़ील किया कि मैं उसको देखने का आदी हो गया हूँ। मैंने 1, 2, 3, 4 दिन उसको देखा तो मैंने महसूस किया कि ये ठीक नहीं है। मैं जब भी फारिग होता मैं उसको
اپنی کیوریوسٹی کو سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے دیکھنا شروع کر دیتا، اور میں نے اپنے آپ سے سوال کیا مجھے اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا اس سے میری کوئی روحانی گروتھ ہو رہی ہے؟ کوئی انفارمیشن میں اضافہ ہو رہا ہے؟ کوئی اس کا منطقی روحانی کوئی فائدہ؟ تو اس کا کوئی فائدہ مجھے نہیں ہو رہا تھا۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس عادت سے نکلنے کے لیے اپنی یوٹیوب ایپ کو ڈیلیٹ کر دوں گا، اور میں نے کچھ روز کے لیے یوٹیوب ایپ کو ڈیلیٹ کر دیا، اور میں نے دیکھا کہ میں تو کچھ بھی ایسا نہیں دیکھ رہا اس کے اوپر جو یوزفل ہو۔ اور پھر جب دوبارہ میں نے اس کو آن کیا تو میں اپنے اوپر کافی کنٹرول کر چکا تھا۔ پھر میں نے کوشش کی کہ میں ایسی ویڈیوز کو دیکھوں جو کنسٹرکٹیو ہوں، جن کو دیکھ کر ایڈیفیکیشن ہو میری۔ اس میں آڈیو بکس تھیں، آڈیو بکس کے ریویوز ہوتے ہیں، وہ میں نے دیکھنا شروع کیے، جو پہلے بھی میں دیکھتا تھا، لیکن اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد میں اس کو نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ میں نے دوبارہ اس کو دیکھنا شروع کیا اور میری ایڈیفیکیشن ہونا شروع ہو گئی۔ تو جب بھی میں سوشل میڈیا پر، یوٹیوب پر وقت گزارتا ہوں تو میں اپنے آپ سے یہ سوال کرتا ہوں مجھے اس کا کیا فائدہ ہوا ہے؟ میں نے اپنا وقت ضائع تو نہیں کیا؟ اور جب بھی میں موبائل کو پکڑتا ہوں میں اپنے آپ کو یہ سمجھاتا اور سکھاتا ہوں کہ میں نے اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا۔ تو ہماری جو ان چیکڈ ڈیجیٹل ایپیٹائٹس ہیں، جن کو ہم چیک نہیں کرتے، بغیر سوچے سمجھے ہم اسے پورا کرتے رہتے ہیں۔ ہم ایک ایسی چیز کو وقت دے رہے ہوتے ہیں جو بظاہر تو گناہ نہیں ہے، ہاں موبائل کو دیکھتے رہنا، لیکن یہ گناہ کی طرف ہم کو لے کر جا سکتا ہے، ہمیں مسیح میں، خدا میں شادمان ہونے سے روک سکتا ہے، ایسی زندگی کے لیے تیار ہونے کے لیے روک سکتا ہے جس میں قربانی، محبت، مسیح کی مانند بننے کا جذبہ ہو۔ تو ہمیں اپنے فون کو جب استعمال کرنا ہے تو شیطان کی نتھنگ اسٹریٹجی، اس سے محفوظ اپنے آپ کو رکھنا ہے۔ وہ آپ کا وقت کھانا چاہتا ہے، تو ہم ایسے ہی موبائل کو بغیر کسی مقصد کے استعمال نہ کرتے۔ دوسری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہمبل لسننگ۔ موبائل کی وجہ سے ہمبل لسننگ اس کا بہت زیادہ فقدان ہو گیا ہے۔ کبھی آپ غور کریں کہ آپ روح القدس، خدا کی آواز، بائبل مقدس میں سے سننے سے زیادہ اپنے موبائل کو اٹینشن دیتے ہیں۔ موبائل پر کیا ہے؟ اور یہ آپ کو اتنا بزی رکھتا ہے، آپ کے اندر اتنا شور رہتا ہے کہ آپ خدا کی آواز بائبل کو پڑھتے ہوئے سننے کا جو ڈسپلن ہے اس کو پوری طرح کھو چکے ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو ڈسٹریکٹ کرتا رہتا ہے۔ اگر آپ بائبل پڑھنے لگے ہیں اور آپ کا موبائل آپ کے پاس ہے، یہ ہر 2 منٹ کے بعد آپ کو نوٹیفیکیشن دے گا اور آپ فوکس نہیں کر پائیں گے۔ اور ایسا ہوتا ہے کہ ہم بائبل پڑھتے پڑھتے، دعا کرتے کرتے رک جاتے ہیں اور ہم اس کو پکڑ لیتے ہیں، اس میں کیا آیا ہے، کون سا میسج مجھے آیا ہے۔ ہمیں ایٹ لیسٹ بائبل پڑھتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے، تاکہ ہم خدا کے ساتھ کلیئر کمیونیکیشن کر سکیں، اپنے موبائل کو سائلنس پر لگا دینا چاہیے یا اسے بند کر دینا چاہیے اگر ضرورت پڑے تو، تاکہ ہم خدا کی آواز کو کامل طور پر سن سکیں۔ تو یہ چند ایک ویز ہیں جن میں موبائل ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ بی اویئر، آپ موبائل کو کیسے استعمال کر رہے ہیں۔ اب آگے جو ویڈیوز آئیں گی اس میں ہم بات کریں گے کہ ہم کیسے ان باتوں پر غالب آ سکتے ہیں اور کیسے موبائل کا اچھا اور بیلنس استعمال کر سکتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔